हेलो वियर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं जावेद लांगा और आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक। नाजरीन, सियासी फ़िज़ा में और मुल्क का जो कैनवास है पॉलिटिकल और ख़बरों का जो कैनवास है उसमें इंटरव्यूज़, इंकशाफात, बातें, तज्ज़िए और इसका एक दौर दौरा है। एक तरफ इलेक्शन की बातें हो रही हैं और दूसरी तरफ जो कोर्ट्स में केसेस हैं, इमरान खान समेत मशहूर जो शख्सियात हैं उनके, वो डिस्कस में हैं, पेशियाँ हो रही हैं। लेकिन इसी दौरान बड़े दिलचस्प किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं। आज जिस स्टोरी पर हम थोड़ा फोकस करना चाहते हैं वो एक नई बुक है जो एक पाकिस्तान की एक खातून एक्ट्रेस हैं, हाजरा पानेज़ई या हाजरा खान, उनकी तरफ से। वैसे तो ये एक पुरानी बुक है, 2014 में ये पब्लिश हुई है अमेरिका में और ऑनलाइन वर्जन इसका दस्तयाब था। लेकिन आने वाले एक दो दिनों में इसका बुक लॉन्चिंग हो रही है बाज़ाब्ता तौर पर पेपर फॉर्म में, और शायद ये पाकिस्तान में भी सर्कुलेशन में आ जाए। वैसे तो ये ऑनलाइन जो अमेज़न बुक क्लब है उस पर दस्तयाब है, बहुत सारे लोगों ने पढ़ ली है, लेकिन अंग्रेज़ी पढ़ने वाले बहुत कम लोग हैं, तो लिहाजा ये ज़रा डिबेट में नहीं हुई। आज मैं रऊफ़ क्लासरा का प्रोग्राम देख रहा था, तो पहले मैंने इस बुक के ऐसे टचेज़ और थोड़े एक्सक्रप्ट्स देखे थे, लेकिन आज थोड़ा डिटेल, क्योंकि उनके हाथ में बुक थी, तो फिर मैंने जाकर थोड़ा इसके रिव्यू वगैरह पढ़ लिए। तो बड़ी एक तहलका खेज़ किताब आने वाली है। एक तो ये है कि ये एक पाकिस्तानी यंग जो एक्ट्रेस है, टीवी एक्ट्रेस, फिल्म एक्ट्रेस, और उनका पश्तून ओरिजिन से ताल्लुक़ है। दूसरा ये कि एक ताल्लुक़ से वो हमारी गिराई भी बनती है, क्योंकि हम भी कोयटा वाल हैं, तो वो भी यहाँ से बिलोंग करती है। और बुक का नाम भी बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने रखा है, वेयर द ओपियम ग्रोज, यानी जहाँ आफ्यूम उगती है या पैदा होती है। तो ये मेमायर की बुक है, एक यादाश्तों की किताब है जो मोहतरमा ने लिखी है 2014 में। लेकिन बकौल उनके और जिस तरह के मैंने हल्के फुल्के रिव्यूज़ पढ़े, उस पर कमेंट्स पढ़े, तो वो पाकिस्तान में इस बुक को लॉन्च नहीं कर पाई, क्योंकि जो गुज़िश्ता 4-5 साल थे उनमें इमरान खान साहब की हुकूमत थी, और इस किताब का एक बड़ा हिस्सा, बल्कि बेशतर हिस्सा, इमरान खान से ताल्लुक़ रखता है। ताल्लुक़ यूँ रखता है कि इस खातून एक्ट्रेस ने अपनी यादाश्तों में ये लिखा है कि वो किस तरह इमरान खान से अट्रैक्ट हुई रिश्ते में, अफेयर में, और उसके बाद 3-4 साल तक वो कैसे उनसे बनीगाला में, कोयटा में, लाहौर में, इस्लामाबाद में और जगहों पे मिलती रही, और उनके दरमियान एक इंटीमेसी और रिश्ता कायम हो चुका था। लेकिन इमरान खान ने उनको बिट्रे किया और फिर छोड़ दिया। जिस तरह के मैं रिव्यूज़ पढ़ रहा था, उससे तो जो बाहर रिव्यूज़ आते हैं या कमेंट आते हैं वो बड़े ऑनेस्ट होते हैं, उसमें बड़ी चीर फाड़ होती है, और किसी भी राइटअप को, बुक को या पीस ऑफ राइटिंग को आसानी से इस तरह डाइजेस्ट नहीं किया जाता, ना उनकी कोई तारीफ़ और तोसी की जाती है। तो इसकी काफ़ी तारीफ़ इस वजह से हुई है कि पाकिस्तान ओरिजिन की एक खातून ने बड़ा बहादुरी से और बोल्डली अपना जो चाइल्डहुड लाइफ है उसमें जो एक्सप्लॉयटेशन हुई और उनके साथ चीटिंग हुई, बाकी जो उनकी ज़िंदगी के जो अदवार हैं, और ख़ास तौर पर इमरान खान के साथ जो उनका एक 4-5 साल का रिलेशनशिप था, उस पर बड़ा ओपनली लिखा है। तो रिव्यूअर्स ये कहते हैं कि पाकिस्तान की एक यंग खातून और एक्ट्रेस की तरफ से जो 21वीं सदी में लाइफ गुजार रही हैं, वो किस तरह सोचती है, और वो उनकी जो आवाज़ है वो पाकिस्तान की तमाम ख़वातीन, मार्जिनलाइज, वो जो लोग जिनको अदरवाइज़ नहीं सुना जाता, उनकी आवाज़ है। तो काफ़ी अप्रिशिएट किया गया है। वैसे तो बेस्ट सेलर में इस किताब की कोई 32,000वां नंबर है, और मेमायर्स की कैटेगरी में ये 965 तक आती है। अदरवाइज़ ये भी रैंकिंग बहुत अच्छी है, क्योंकि यूरोप में बहुत सारी बुक रीडिंग है, और इस रैंक पर किसी किताब का आना यानी उसमें कुछ मटेरियल और स्टफ़ ज़रूर है। तो ये बड़ा दिलचस्प किस्म का एक रीड बनने जाने वाली है, और स्टार्टलिंग आने वाले दिनों में। क्योंकि नेक्स्ट वीक से जब इसका पेपर वर्जन पाकिस्तान में शायद आ जाएगा, तो आप देखेंगे कि तेज़ी से इसके उर्दू तराजिम और दीगर लैंग्वेजेस में होते हैं, और जिस तरह हमारे पास सोशल मीडिया का फ्लो और फ्लड है, तो विद इन डेज़ और वीक्स ये किताब एक पॉपुलर बन जाएगी, और इसके जो इक़्तिसाबात हैं वो आपको हर जगह नज़र आएंगे। तो इसमें वैसे ही इमरान खान है टॉक ऑफ द टाउन,
تو یہ کتاب بھی ٹاک آف دا ٹاؤن بننے والی ہے. دیکھیں پاکستانی ریڈرز جو اس کو ادر دین انگلش لینگویج میں پڑھتے ہیں وہ کس طرح, میں نے وہ خود نہیں پڑھی لیکن میری کیوریاسٹی اس وجہ سے اس کتاب کے لیے پیدا ہوئی کہ آج یہ مختلف جگہوں پہ ڈسکس ہوئی, اور میں نے جب ایکسپلور کیا ادھر ادھر سرفنگ کی تو بہت ساری چیزیں نظر آئیں. 2014 دسمبر میں چھپنے والی یہ کتاب یورپ میں پڑھی گئی ہے اور اس کو بڑا سراہا گیا ہے. عمومی طور پر پاکستان میں اس طرح کی جو کتابیں ہیں ویسے تو پڑھی جاتی ہیں, لیکن جس کے متعلق لکھی جاتی ہیں ان کو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. خاص طور پہ جب عمران خان کی بات ہو تو اس کے لیے اس کی جو فین فالوئنگ ہے, چاہنے والے ہیں, اس کو ایک آئیڈل سمجھتے ہیں. اس طرح کے اسکینڈل, اس طرح کی کتابیں, اس طرح کے بیانات, آپ نے ریحام خان کی بک دیکھی, وہ آئی, اس نے ریپل تو بڑی کریٹ کی, لیکن عمران خان کے لیے جو ان کی پاپولرٹی یا ان کی جو دیگر چیزیں ہیں ان کو وہ ہارم نہیں کر سکی. اس طرح اور بھی پاکستان میں بکس آئیں. مائی فیوڈل لارڈ تہمینہ دورانی کی ایک بہت ہی دلچسپ اور بولڈ قسم کی کا رائٹ اپ تھا. اس میں بھی آپ نے دیکھا خر صاحب کو کچھ نہیں ہوا. میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے اور وہاں ہر طرح سے جو بلیم ہے وہ خواتین کو ہی کیا جاتا ہے, اور ویسے بھی ایکٹریس اور شوبز سے ریلیٹڈ جو ہماری خواتین ہیں ان کو ہماری سوسائٹی ابھی تک کوئی کسی ریگارڈ میں نہیں لاتی. حالانکہ اس کی چکا چوند اور اس کی تصاویر, پوسٹرز, ان کے ریویو اور ان کے فالوئنگ, فین فالوئنگ تو بہت ہوتی ہے, لیکن جب مورلی ان کی جو رینکنگ کی جاتی ہے اس میں ہماری سوسائٹی ان کو کوئی بڑا ریگارڈ میں نہیں لاتی. یہ ایک المیہ ہے. حالانکہ آج کی جو میڈیا انڈسٹری ہے, فلم انڈسٹری ہے یا جرنلزم ہے, اس میں بہت سارے پڑھے لکھے لوگ, انٹیگریٹی والے, اخلاقی اقدار رکھنے والے, بہت انسائٹ فل لوگ موجود ہیں, لیکن کیونکہ سوسائٹی میں میجارٹی ان کو روایتی طور پر دیکھتی ہے اور اداکاراؤں کو, گانے والوں کو کوئی اچھی عزت سے نہیں دیکھا جاتا, تو ان کی بات بھی شاید اس طرح وہ پذیرائی نہیں پاتی. تو یہ ڈائجسٹ ہو جاتی ہیں چیزیں. میل ڈومینیٹ سوسائٹی, ویسے بھی عمران خان کے لیے جتنے اسکینڈل, جتنی باتیں چلتی ہیں ان کے فین سمجھتے ہیں کہ ان کی پاپولرٹی میں وہ اضافہ کرتی ہیں, لیکن جو مہذب دنیا ہے اس میں یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. بل کلنٹن ہو, وہ امریکی صدر ہو, ان کا اگر کسی ینگ لیڈی سیکریٹری کے ساتھ کوئی اس طرح کا افیئر آتا ہے تو بڑی خبر ہوتی ہے, ان کے خلاف امپیچمنٹ ہو جاتی ہے, ان کے کریکٹر کا سوال اٹھ جاتا ہے, کیونکہ فرسٹ ورلڈ جو ہے اپنی لیڈرشپ میں بہت سارے گٹس اور خوبیاں دیکھنا چاہتی ہے, بشمول ان کے اخلاقی اقدار, ان کی ذاتی زندگی کس طرح ہے. ویسے بھی کسی لیڈر کی ذاتی زندگی کو آپ اس کی سیاسی زندگی, سماجی زندگی سے بالکل سیپریٹ نہیں کر سکتے. یہ ایک بہت ہی غلط قسم کا جو پرسیپشن ہے کہ بندے کی ذاتی زندگی, خاص کر کے وہ جو نیشنز کو لیڈ کرتے ہوں, جو رول ماڈل ہوں, وہ جن کے پاس آئیڈلز ہوں, ان کی ذاتی زندگی اور ان کی عملی زندگی میں کوئی تضاد نہیں ہونا چاہیے. وہ دونوں کلیئر ہونی چاہیے, کیونکہ کروڑوں لوگ فالو کرتے ہیں. اگر آپ وزیر اعظم ہیں, آپ پریزیڈنٹ ہیں یا بڑا آفیس ہولڈ کرتے ہیں تو آپ بہت سارے لوگوں کو ریپریزنٹ کرتے ہیں, وہ ان کے آئیڈیل ہیں, یہ یوتھ کے آئیڈیل ہیں, تو آپ کو یہ چیزیں اپنی انٹیگریٹی میں, اپنے کریکٹر میں رکھنی چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی. آپ دیکھیے آنے والے دنوں میں اور بھی بڑے انٹرویوز سنا ہے. ملک ریاض کا بھی ایک پائپ لائن میں تہلکہ خیز انٹرویو ہے. دیکھتے ہیں یہ عمران خان کے جو ٹائٹینک کو مختلف آئس برگ مختلف اطراف سے ٹکرا رہے ہیں, وہ کتنا ان کو سوراخ اور شگاف کرتے ہیں, کتنا ڈینٹ کرتے ہیں. ادروائز یہ چیزیں اتنا میٹر نہیں کرتی, کیونکہ ہمارے یہاں جو لیڈرشپ ہے وہ عمران خان ہے, وہ ارطغرل غازی ہے, وہ میرا سلطان ہے, وہ محمد شاہ رنگیلا ہے. ان کی دربار میں داسیوں کی, اس طرح کے کریکٹرز کی کوئی کمی نہیں ہے, اور آخر میں میرا سلطان پریویل ہی کرتا ہے, چاہے اس کے کتنے گناہ ہوں, چاہے ان کے کتنی بد کرداریاں ہوں. یہ سوسائٹی ڈائجسٹ کرتی ہے, لیکن آپ یقین رکھیں کریکٹر کے بغیر کوئی لیڈرشپ نہیں بنتی. اگر آپ تبدیلی چاہتے ہیں تو آپ کی ملک کی لیڈرشپ میں بھی, اور آپ کے عوام الناس میں بھی, اور آپ کے لکھاریوں میں بھی, اور سارے ذمہ وار لوگوں میں کریکٹر کا ہونا, انٹیگریٹی کا ہونا لازمی ہے. ہمارا پروگرام دیکھتے رہیں, اپنا فیڈ بیک دیں اور سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ.